अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। खुदा की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अभी तक लंदन में ही है और जो एक तकलीफ़ और दुख वाली बात है वो पहले शेयर करता हूं कि पाकिस्तान में हुई पाकिस्तानियों की सैलाब में हलाकतें, जानी माली जो एक बहुत बड़ा नुकसान है। पूरी कौम सदमे में है। पाकिस्तान में भी कुछ ऐसे इवेंट थे जिनको कैंसिल कर दिया गया और एक इवेंट जो कि लंदन में हो रहा था, पार्क लैन, एक बहुत बड़ा जो 5 स्टार वहाँ पे होटल था। अब सबसे जो बड़ी कैपेसिटी वाला होटल था, जिसमें तकरीबन 1246 कुर्सियाँ लगी थी टेबलों के दरमियान। तो मतलब टेबलों के साइड पे हर टेबल पे 12 कुर्सियाँ थी और टेबलों की तादाद जो है वो 89 से 90 थी और उस हिसाब से 1246 कुर्सियाँ बनती हैं माइनस प्लस, और कोई 125 कुर्सी जो है वो मजीद रखी गई थी कि अगर लोग, जाहिर है एक बड़ा मुश्किल तरीन फैसला था। जिस वक्त ये मैसेज आया, पैगाम आया कि अब ये प्रोग्राम कैरी ऑन नहीं हो सकता, उसकी ये वजह है। बड़ा तकलीफ थे उस वक्त सदर जो PMLN UK एहसन डार साहब, हाशमी साहब जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं, और खुरम भट्ट साहब जो हैं वो यूथ को लीड करते हैं। हम लोग बैठे चीज़ें कर रहे थे, लोगों को कॉल कर रहे थे, उनको उनके टेबल नंबर और बहुत सारी दूसरी चीज़ें थी जो वहाँ पे बैठे थे डार साहब के दफ्तर में। और हम बड़े ही, जिसे कहते हैं ना कि इन हमाक से वो चीज़ें फाइनल कर रहे थे कि कल डार साहब आएंगे और परसों ये प्रोग्राम होगा। फाइनलाइज हर चीज़ हो गई हुई थी, कोई भी चीज़ नहीं रह गई थी। होटल की बुकिंग से लेके होटल के पेमेंट से लेकर बहुत सारे दूसरे मामलात, लोगों के जज्बात, लोगों को रोकना। ये तादाद तकरीबन 6 से 7 हज़ार बन रही थी जो लोग आना चाहते थे, और उनको पुश करते करते, क्योंकि वहाँ पर ये 5 स्टार होटल है, वहाँ पे जलसा गाह नहीं बनाया जा सकता बल्कि एक तकरीब होनी थी। अगर जलसा गाह बनाना हो तो उसके लिए शायद लंदन का कोई बहुत बड़ा ग्राउंड डार साहब को अगली दफ़ा एहसन डार साहब को संभालना पड़ेगा। तो बेटा नहीं हो, वो लम्हा तकलीफ का था जब उसको कैंसिल करना पड़ा। अब डार साहब के, हाशमी साहब के, खुरम साहब के जो जज्बात हैं वो मैं आपके साथ शेयर ही नहीं कर सकता, क्योंकि वो जो एक दुख और तकलीफ का लम्हा आया, पाकिस्तानियों की हलाकत, पाकिस्तानियों का सैलाब में बह जाना, और फिर उसके बाद ये वाला, मेरे ख्याल में ये आप लोग बेहतर समझते हैं। बट एनी हाउ, मैं आज जो आपसे दो चीज़ें हैं, एक तो जो उस्ताद मोहतरम है सेल वड़ैच साहब हैं, उनकी जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ, फील्ड मार्शल के साथ ब्रसल में गुफ्तगू हुई, जो हम भी आसपास थे, लेकिन क्योंकि जाहिर है वो जो उनकी गुफ्तगू है, और प्लस जो हमने 2 घंटे का खताब सुना, उस पे आप लोगों से बात करेंगे। सुहेल वड़ैच साहब जो वो लिखते हैं कि बात सियासत से उनकी शुरू हुई। मैं पहले ज़रा सुहेल साहब का बता दूं और फिर बाद में जो उन्होंने खताब किया उसमें से जो मैंने तहरीर किया वो मैं आपको बताता हूँ। बिलखसूस इन अफवाहों पर कि सदर पाकिस्तान और वज़ीर आज़म को तब्दील करने पर काम हो रहा है। जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि जो मैं इस पे बिल्कुल सरासर हैं, झूठी हैं, और ना कोई सदर वो खुद बन रहे हैं और ना ही वो ऐसा कोई वज़ीर आज़म की तब्दीली है। और इसकी बात की गवाही मैं यूँ दूंगा कि उन्होंने कहा कि मैं एक फ़ौजी हूँ और मैं फ़ौजी रहना चाहता हूँ और फ़ौजी बनकर इस मुल्क की खिदमत करना चाहता हूँ। और उन्होंने ये भी कहा था जलसे में, जो हमने सुना, कि मैं सियासतदान नहीं हूं और मुझे सियासतदान बनने का शौक भी नहीं है। तो जो सुहेल साहब के साथ बात की, वो उन्होंने तकरीबन 1000 बंदे के सामने भी बात की कि ऐसी कोई बात नहीं है। जब उनसे पूछा गया कि ये सब खबरें तो सिविल और अस्करी एजेंसियों की तरफ से आई हैं, तो उन्होंने कहा ऐसा मुमकिन नहीं, दरअसल इनके पीछे हुकूमत और मदद दोनों मुखालफ और सियासी अनारकी पैदा करने वाले अनासर हैं। यानी अभी भी सिस्टम में कुछ ऐसे अनासर मौजूद हैं जो उन्हें कमज़ोर कर रहे हैं। हाँ, ये बात ठीक है, जाहिर है तकलीफ जो होती है वो तो होती है, तो उसको लेकर उनका कहना था कि ये इन 2 तबकों की तरफ से हो सकता है। वो अपने अज़ाइम पर उन्होंने स्टेज पर खड़े होकर कहा कि खुदा ने मुझे मुल्क का मुहाफ़िज़ बनाया, मुझे इसके अलावा किसी ओहदे की ख्वाहिश नहीं, मैं एक सिपाही और मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश शहादत है। और जब मैं इस मुल्क के लिए लड़ते लड़ते शहीद हो जाऊंगा तो मेरा बेटा सामने आएगा, और बेटा जब शहीद होगा तो उसका बेटा, फिर उसका, और ये नस्ल दर नस्ल सिलसिला चलता रहेगा, और मैं और मेरा ख़ानदान इस मुल्क पर कुर्बान होते रहेंगे। ये बहुत बड़ी बात थी और ये भी उन्होंने सामीन के सामने कहा। जनरल आसिम मुनीर बार बार सियासी हुकूमत के तदब्बर और बिलखसूस वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के 18 घंटे पर खलूस काम करने को सराहते रहे। उन्होंने कहा कि जंग के दौरान वज़ीर आज़म और काबीना ने जिस अज़म और हिम्मत का मुजाहरा किया, इसकी तारीफ जो है वो की जानी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। वज़ीर आज़म साहब ने इसी बात से अपनी तकरीर का आगाज किया था
کہ لوگ فوج کو کریڈٹ دیتے ہیں کہ جنگ جیتی ہے، بے شک ہمارا رول ہے، لیکن ہمارے ساتھ ساتھ اس ملک میں بہت سارے دوسرے لوگوں کا رول ہے۔ یہ بات انہوں نے جلسے میں کہی، جو کہ میں نے بھی لکھی، کہ وزیر اعظم صاحب جو ہوتے ہیں، جنگ کے دوران جو بھی وزیر اعظم ہوتا ہے اس کا نام ہمیشہ ہسٹری میں رہتا ہے، یا تو وہ پھر 2018 والا، یہ میں اپنے پاس سے کہہ رہا ہوں کہ جو عمران خان صاحب نے کیا تھا، پھر یا 2025 والا، 19 والا، یا پھر 2025 والا جو شہباز شریف صاحب نے کہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اپنی افواج پر پورا اعتماد ہے، آپ جائیں اور فیصلہ کریں۔ تو انہوں نے کہا کہ چیف آرمی سٹاف نے یہ بھی کہا کہ فوج کا کام ہوتا ہے آپشن بتانا، اصل کام فیصلہ ہوتا ہے سیاسی قیادت کا۔ وزیر اعظم صاحب اور ان کی وار کیبنٹ میں اس میں بڑا اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے میڈیا کے بارے میں کہا کہ ہمارا میڈیا کا سائز چھوٹا ہے، لیکن اپنے سے 50 گنا بڑے میڈیا کو انہوں نے زیر کیا۔ نوجوانوں اور یوتھ کے بارے میں کہا کہ پاکستان کا جو یوتھ ہے اس نے جنگ جیتنے میں بڑا اہم کردار ادا کیا۔ یہاں یہ بات طے ہے کہ سیم پیچ قائم ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں۔ شہباز شریف کے کام سے سب خوش ہے، یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ اچھا جی، وڑائے صاحب کہتے ہیں کہ سیاسی حوالے سے کیا گیا سوال پر انہوں نے کہا کہ سیاسی مساحلت سے سچے دل سے معافی ممکن ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے سٹیج پر قرآن پاک کی آدم کی تخلیق، شیطان کے کردار کے حوالے سے آیات اور کا متن اور ترجمہ سنایا، جس سے واضح ہوتا ہے کہ شروع میں فرشتوں کو آدم سے مسئلہ تھا، مگر خدا نے آدم کو تخلیق کیا تو سوائے ابلیس کے سب فرشتوں نے انسان کا حکم اور کرشمہ سمجھ کر قبول کر لیا۔ گویا معافی مانگنے والے فرشتے رہے، معافی نہ مانگنے والے شیطان بن گئے۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ انہوں نے واضح کر دیا کہ عمران خان کی معافی تبھی ہے جب وہ 9 مئی سے صدقے دل سے معافی مانگے، اور اس کا علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے۔ یہ انہوں نے جلسے میں عمران خان کا نام بالکل بھی نہیں لیا، اب وڑائے صاحب کے ساتھ لیا ہے تو بالکل لیا ہوگا، لیکن یہ جو قرآنی آیت والی بات ہے اور انسان کو تحلیق کرنے والی بات ہے، بڑی تفصیل سے انہوں نے سمجھائی کہ فرشتوں نے کہا کہ حضور ہم موجود ہیں آپ کی عبادت کرنے کے لیے، تو پھر کیوں؟ لیکن جب خدا کا فیصلہ سامنے آیا، خدا کی ظاہر ہے، تو اس وقت فرشتوں نے سچے دل سے معذرت کی، معافی مانگی کہ ہم معافی چاہتے ہیں، آپ کا فیصلہ بالکل درست ہے۔ تو اس میں سے ابلیس نے کہا کہ نہیں، میں یہ کام نہیں کروں گا، حضرت انسان کو سجدہ نہیں کروں گا، اور مجھے جب تک ملا موقع میں ورغلاتا رہوں گا۔ اور انہوں نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ظلم کریں، زیادتی کریں، آپ ملک کو تباہ کریں، برباد کرنے کی کوشش کریں، اور آپ معافی بھی نہ مانگیں اور آخری دم تک لوگوں کو ورغلاتے رہیں، تو پھر آپ کو معافی نہیں ملے گی۔ اگر آپ سچے دل سے عوام کے سامنے معافی مانگیں تو آپ کو ضرور معافی مل سکتی ہے، اور ملک کی ترقی میں کردار ادا کریں، ثابت کریں کہ آپ نے معافی مانگی ہے۔ معاشی بحران کے حوالے سے ان کے پاس پورا روڈ میپ تھا، جس میں 5 اور 10 سال کے اندر پاکستان کو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا کرنا۔ انہوں نے حساب کتاب بتایا کہ اگلے سال سے ریکارڈنگ سے ہر سال $2 ارب کا خالص منافع ہوگا، جو ہر سال بڑھتا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ اچھا یہ ریکارڈنگ، انہوں نے کہا جی کہ یہ خالی ریکارڈنگ جو ہے، اس سے جو ہم لوگ منافع کمائیں گے، اس سے ہم پاکستان کا 70 سال کا قرضہ جو ہے وہ اتار سکتے ہیں۔ انہوں نے ساتھ میں بالکل ہی زمینی خزانہ ہے جس سے قرضہ اتر جائے گا، اور پاکستان کا شمار جلد ہی دنیا کے خوشحال ترین ملک میں ہوگا۔ انہوں نے یہ بھی فرمایا اپنے جلسے میں، جو میں نے لکھا کہ اسلام کے نام پر 2 ملک بنے ہیں، ایک سعودی عرب تیل سے مالا مال ہے، اور دوسرا پاکستان جو کلمے کے نام پر بنا۔ سعودی عرب سے بھی زیادہ معدنیات ہمارے پاس ہے، 100 سال تک کھربوں روپیہ اس معدنیات سے کما سکتے ہیں۔ پاکستان کا شمار دنیا کے عظیم ترین ممالک میں ہو سکتا ہے۔ 2030 تک ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہم لوگ G20 میں جائیں گے، اور انشاءاللہ 2047 جب پاکستان کی عمر 100 سال ہو جائے گی تو اس وقت ہم لوگ G10 میں جائیں گے۔ یہ میرا آپ سے وعدہ ہے، اور یہ ہم کر کے رہیں گے، یہ انہوں نے جلسے سے کہا۔ بین الاقوامی حوالے سے انہوں نے کہا کہ پاکستان کو چین اور امریکہ کے درمیان توازن برقرار رکھنے کا طویل تجربہ ہے۔ ہم ایک دوست کے لیے جان کو قربان نہیں کر ایک دوست کے لیے دوسرے کو قربان نہیں کریں گے۔ انہوں نے صدر ٹرمپ کی خواہش جینون قرار دیا کہ پاکستان نے ٹرمپ کے انعام کی سفارش، بالکل انہوں نے کہا جی کہ ٹرمپ نے بڑا اہم کردار ادا کیا۔ اگر وہ پاکستان اور انڈیا کی سیز فائز نہ کرواتے تو ایک بڑا نقصان ہو سکتا تھا، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے صدر ٹرمپ کے جو ہے نوبل انعام کی بات کی، اور اب اس کے بعد پوری دنیا ان کے لیے نوبل انعام کی بات کر رہی ہے۔ اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ ہم لوگ چائنا سے بھی اچھے تعلقات میں ہیں، اور امریکہ کے لیے چائنا کے ساتھ یا چائنا کے لیے امریکہ کے ساتھ تعلقات نہیں خراب کریں گے، ہمیں سب کے ساتھ مل کر چلنا آتا ہے۔ خطے میں انہوں نے کہا کہ پاکستان کا خطے میں ہر ملک کے ساتھ اچھا ریلیشن ہے، بنگلہ دیش، نیپال، بھوٹان، حالانکہ ہندوستان کا کسی کے ساتھ بھی تعلق نہیں ہے۔ جنرل عاصم منیر ذاتی طور پر تکبر سے کہیں دور، حالانکہ عام طور پر حکمران جرنیلوں کے ارد گرد جو ہے ہٹو بچوں کا شور ہوتا ہے، مگر 2 گھنٹے کھڑے ہو کر کم از کم
یہ वड़ैच साहब यहाँ पे 300 लिख रहे हैं, लेकिन मैं यहाँ पे 600 से 700 लोगों को गवाही दे रहा हूँ कि उन्होंने 600 से 700 लोगों के साथ तस्वीरें बनाई हैं। हर एक से मुसाफा किया। जब उनसे कहा गया कि इनसे दूर रहें या ऐसा काम ना करें तो उन्होंने कहा ये मेरे बच्चे हैं और बड़ी दूर से आए हैं, ऐसा नहीं हो सकता कि मैं अपने बच्चों के साथ और इन ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ, जिनको मैं रोशनी कहता हूँ, इनके साथ मैं हाथ ना मिलाऊं। उन्होंने कहा कि और बड़े आजज लोग हैं, ख्वाहिश रखते हैं, तो मैं ये इनका दिल नहीं तोड़ सकता। आखिरी ओवरसीज पाकिस्तानी के साथ हाथ मिलाकर अपना फर्ज निभाते रहे। एक सियासी वर्कर ने कहा मैं इस बात को कह रहा हूँ, इतना हौसला जो है वो बड़े लीडरों से मिलकर होता है, जितना हौसला और हिम्मत जो है वो आर्मी चीफ से मिलकर हुई है। अल्लाह पाक आर्मी चीफ साहब को सलामत रखे, खुश रखे, इसमें कोई शक नहीं है। बहुत सारी चीजें हैं जो अभी इसमें रह गई हैं, इंशाल्लाह ताला वो आपको अगले वीलॉग में बताएंगे। तब तक के लिए इजाजत दें, अपना ख्याल रखें। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज। कमेंट्स करके इस पे राय का इजहार जरूर करें। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।